बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मुमताज़ अली मलिक और आज हम गुज़श्ता से पेवस्ता गिलगित बल्तिस्तान की सियासी सूरत हाल पे अपना तबसरा पेश करने के लिए मौजूद हैं आरिफ साहब के साथ और इनको दोबारा हमने ज़हमत दी है। इनसे आज हम सबसे पहले इनको खुशामदीद कहते हैं और इनसे एक ही सवाल करते हैं कि जो लीडरशिप इस वक्त वहाँ सियासी गहमा गहमी है जीबी में, और जो वहाँ पे पीपी के नुमाइंदगान भी गए हुए हैं, बिलावल वहाँ 22 रोज़ा दौरे पे वो कैंपेन चला रहा है। इसी तरह पीटीआईज़ के लोग भी पहुँच चुके हैं, एमडब्ल्यूएम के लोग भी पहुँचे हुए हैं, अभी हो सकता है मरीम नवाज़ भी वहाँ विज़िट करे। तो इस सारी सिचुएशन में क्या आरिफ साहब से हम पूछेंगे कि सूरत हाल कहीं चेंज होती नज़र आ रही है या कोई ज़्यादा मतलब कोई चेंज नहीं आएगी या कोई सूरत हाल अपसेट या दिलचस्पी की तरफ जा रही है। इस पे आज हम आपसे मुख्तसरन बात करेंगे। बहुत शुक्रिया मुमताज़ साहब, मैं बराह रास्त गुफ्तगू पे आऊँगा। देखिए, इलेक्शन का महीना आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ से आगे काउंट डाउन शुरू है। 15 नवंबर तक पहुँचते पहुँचते मैं देख रहा हूँ कि 12 दिन रह गए। हाँ, अब इन 12 दिनों में से अब आगे जाकर कैंपेन के लिए ये जो कुछ दिन ख़त्म हो जाएंगे तो बमुश्किल हम 8 से 10 दिन देख रहे हैं कि बहुत अहम होंगे। अगरचे सिचुएशन आखिर तक कुछ और हो भी सकती है, लेकिन मौजूदा हालात में जिस तरह आपने कुछ इशारे दिए ये मरकज़ी लीडर्स की तरफ जाने की, तो जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी वहाँ गए हुए थे तो हमने एक मरतबा ये बात की थी कि पीपल्स पार्टी बहुत तेज़ी से ऊपर आई है और अभी भी आ रही है, इसमें कोई शक नहीं है। और बीच में एक माहौल ऐसा बन चुका था कि मैं इस हद तक मुझे लग रहा था कि शायद पीपी पलटती हुई इवन अब भी नज़र आ रही है। मैं तो अभी आपको ऑनेस्टली बात करूँ, अच्छा। लेकिन एक वक्त ऐसा आ गया था कि हमें लग रहा था कि शायद कुछ सूरत हाल जानबूझ के ऐसी बनाई जा रही है कि पीपल्स पार्टी को बरसर इक़्तिदार लाया जा रहा है। लेकिन उसके बाद ऐसा हुआ कि जब बिलावल भुट्टो गिलगित पहुँचे और वो गज़र की तरफ बढ़े हैं तो यहाँ से 1 नवंबर को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान वहाँ पहुँचे हैं, हाँ, जो कि आज़ादी का दिन है जीबी का। जी, 1 नवंबर को जो तकरीब थी उसमें उन्होंने शिरकत की और वहाँ पर उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशनल हमारी पोजीशन है गिलगित बल्तिस्तान की उस पर बात की। आईनी हकूक़ और ये वो नारा है कि जो हमेशा हर इलेक्शन में सियासी जमातें इनका भरपूर बड़ा हथियार होती हैं, लेकिन इस बार सिनारियो मुख्तलिफ है। बिलावल को ले लें, मुतालबा उनका भी यही लग रहा है। एमडब्ल्यूएम ने तो अलायंस इसी बुनियाद पे किया है। और इस बार मैं आपको ये बता दूं कि कुछ ना कुछ जो इंटरनेशनल हालात ऐसे बन गए हैं कि इस तरफ ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की जो डिमांड है इस तरफ कोई पेशरफ्त नज़र आती है। और अगर पीटीआई इस मामले में इस चीज़ को इस मामला फहमी में बहुत ज़्यादा समझदारी का मुजाहरा करती है तो वो मुझे लगता है कि वो इलेक्शन से पहले ही इस चीज़ पे खेलेगी और ये चीज़ पीटीआई को शायद फ़ायदा दे। क्या आप ये समझते हैं कि पीपी की वजह से, बिलावल के वहाँ मौजूद होने की वजह से जब सूरत हाल पीपी के हक़ में बेहतर हुई है, ठीक है, तो उस वजह से वज़ीर-ए-आज़म को वहाँ जाना पड़ा है और जब वज़ीर-ए-आज़म वहाँ जाके ये ऐलान कर रहा है तो फिर सिचुएशन किस तरफ? ऐसा है कि बिलावल के वहाँ होने से यहाँ पर सेंटर में पीटीआई को जो झटका लगा या धचका लगा, इस पहलू को हम नज़रअंदाज तो खैर नहीं कर सकते। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैंने पहले भी ये बात की थी कि पब्लिकली फेडरल में गवर्नमेंट होने के बावजूद पीटीआई बतौर जमात वहाँ उतनी मजबूत नहीं है जितनी पीपल्स पार्टी है। ये तो तयशुदा है, ठीक है। ये बात शायद हमारे पीटीआई वालों को, हाँ, ये बात शायद उनको पसंद ना आए, लेकिन हमें पसंद है, उनको पता है जी, पता सबको है। हाँ। और दूसरा ये है कि फिर जो पीटीआई का जो स्टांस रहा है गिलगित बल्तिस्तान के लिए, वो स्टांस हमेशा इतना मुबहिम और गैर वाज़ेह रहा है कि अब कहीं जाकर इस इलेक्शन में अली अमीन गंडापुर ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तब कहीं जाकर ये बात खुली कि गिलगित बल्तिस्तान के लिए पीटीआई का स्टांस ये है कि ये किसी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट की तरफ जब बढ़ना चाह रहे हैं, ये कुछ और इस तरह की चीज़ें। लेकिन अब देखना ये होगा मुमताज़ साहब, देखिए ना, आप जो बता रहे हैं कि क्या बिलावल के दौरे से प्रेशर आया, तो मैं ज़ाती तौर पे शायद ये बात इस तरीके से मैं महसूस नहीं करता। मैं देख रहा हूँ कि इन्हीं दोनों जमातों का, पहले भी मैंने कहा था कि टाकरा इन्हीं का है। आज सूरत हाल अब पीटीआई वालों ने थोड़ी सी अपनी इनकी स्ट्रेटजी बदल गई। हाँ, अच्छा। वो ये है कि अली अमीन गंडापुर ने भी वहाँ पर जाकर इज्तिमा से खिताब शुरू कर दिया है
کل نگر میں جلسہ ہوا ہے MWM اور PTI کا. یہی میں آپ سرچ کر رہا ہوں کہ یہ جو ضلعوں کے اندر کیمپیننگ انہوں نے شروع کی ہے، اس میں تھوڑا سا اب یہ لوگ فرنٹ فٹ پہ آ کر PTI والے بھی کھیل رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ لگتی ایسا رہا ہے کہ نہیں، یہ کنٹیسٹنگ موڈ میں ہے، کسی اشتراکی حکومت کے موڈ میں نہیں، یا کسی ایسا لگ رہا ہے لانے کی وہ سوچ نہیں چل رہی، بلکہ یہ لوگ خود بھی جیتنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگائیں گے. لیکن یہاں میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں ممتاز صاحب کی، جن سے اندازہ ہوتا ہے. جیسے کہ سید جعفر شاہ مرحوم، جن پر ہم ایک پروگرام پہلے بھی کر چکے ہیں، یہ وزیر اعظم کا جو دورہ تھا گلگت بلتستان، جب یہ پہنچے، اس دوران انہوں نے اخلاقی طور پہ ایک بنتا یہ تھا کہ وہ ان کا انتہائی اہم ان کا کارکن تھا. جی بھی مطلب وہ صدر، آپ خود دیکھیں. لیکن وزیر اعظم میں وہ سینس ہمیں بالکل نظر نہیں آتا. وہ پارٹی کی چیئرمین بھی ہے. ٹھیک ہے، اس پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھیے گا. اور اسی طرح کچھ چیزیں اور ہیں جو PTI کی سمجھ سے باہر ہوتی جا رہی ہیں. انہوں نے وہ ڈاکٹر اقبال کو لا کے مفلر تو پہنا دیا، لیکن ٹکٹ جو ہے انہوں نے جعفر صاحب کے بیٹے کو دے دیا، سہیل عباس کو. اچھا، اب ہوگا یہ کہ پبلکلی تو خیر اس کا فائدہ نظر آ رہا ہے مجھے. ٹھیک ہے، ہاں، لیکن بطور پارٹی تھوڑی سی یہ شاید بے اعتباری کی فضا جنم لے رہی ہے. سعید مہدی شاہ صاحب کے حلقے میں بھی کچھ صورتحال یہی تھی کہ ان کا ایک بندہ، اہم بندہ، جن کو یہ PTI کے، یہ انصاف ونگ کے وہ عہدیدار تھے، احمد علی صاحب، وہ بھی چھوڑ کے گئے ہیں. اگرچہ اندر کی سٹوری یہ بتائی جاتی ہے کہ اس میں کچھ میوچول باتیں تھیں، ایسی باتیں تھیں کہ جن کی بنیاد پر خود PTI کا جو وہاں کا کینڈیڈیٹ ہے اسکردو حلقہ 1 کا، وہ ان کو بھی اس طریقے سے آن نہیں کر رہے تھے. یعنی کہ انہوں نے بھی خود بھی اس فاصلے کو برقرار رکھنا چاہا ہے راجہ زکریا صاحب نے. لیکن ایک بندہ جو ٹوٹ کے گیا. اب آگے آپ کو میں ایک دلچسپ صورتحال بتا رہا ہوں کہ میری اطلاعات یہ ہیں یا میرے سورسز کے مطابق بہت جلد، ہو سکتا ہے کہ ایسا نہ ہو، لیکن بہت جلد اسکردو 1 میں سیناریو ایک مرتبہ پھر PTI کے لیے بہت ہموار ہونے والا. وہ نہیں ہموار ہونے والا. اس کی وجہ یہ کہ میری اطلاعات کے مطابق اسلامی تحریک اور اعلان کرنے PTI کہ یہاں شاید اسی ایک حلقے کی حد تک شاید ان کی کوئی بات بنتی نظر آ رہی ہے. اگر ایسا ہوگا، اور اگر اسلامی تحریک کا یہ ابھی تک تو میرا تو عارف صاحب یہاں پہ اپنا ذاتی جو ہو کہ میں اسلامی تحریک تک بھی جتنا مجھ سے ہو سکے بات پہنچا چکا ہوں کہ اسلامی تحریک کو چاہیے کہ یہاں جو بہترین فیصلہ ہوگا وہ یہی ہے کہ حکومت کے ساتھ ہی PTI کے ساتھ ہی الحاق کرے، اور جو 2 سلیکٹ اور 2 الیکٹ جو سیٹیں مل رہی ہیں ان کو، یا وزارت کی کوئی بات ہوئی ہے تو وہ یہ لے لیں. اصل میں ممتاز صاحب، اسلامی تحریک نے، میں آپ کو تھوڑا سا یہ بات عرض کر دوں کہ اسلامی تحریک نے اس کو پولیٹیکلی لے کے چلنے میں شاید تھوڑی سی اس طرح کی حکمت عملی کا مظاہرہ نہیں کیا. ورنہ اگر یہ آن ٹائم جس وقت ٹکٹوں کی تقسیم ہو رہی تھی اس وقت اسلامی تحریک، لیکن اسلامی تحریک نے اس وقت جو سٹرانس لیا وہ وہاں کے GB کی ان کی لیڈرشپ اور سینٹرل کی لیڈرشپ میں ہی واضح فرق آ گیا. شیخ مرزا علی کا وہ بیان، وہ پریس کانفرنس آپ کو یاد ہوگا. اب اگر خود حلقہ 1 میں جو اسلامی تحریک کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ PTI کے کینڈیڈیٹ کے بھانجے ہیں رشتے میں. اچھا پھر تو وہاں پر شاید یہ پیچ اپ ہو جائے. نہیں، وہاں بھی ہو جائے گا، اور مجھے لگ رہا ہے کہ اوورآل بھی جو صورتحال شروع میں PTI اور تحریک میں، اسلامی تحریک میں باتیں چل رہی تھی، شاید اس پہ بھی یہ آ جائیں. میں یہ بات میں یہاں پہ فی الحال اس لیے نہیں کرنا چاہ رہا تھا کہ شیورٹی تو نہیں دی جا سکتی، لیکن اندر کی اطلاعات ایسی ہیں کہ شاید اب اسی پیج پر اسلامی تحریک بھی آ جائے گی جس پر MWM آلریڈی آ چکی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عارف صاحب. آج ہمارا یہی تھوڑا سا مختصر بھی تھا، اور ہم نیکسٹ اپنے پروگرام میں جو ہے کوشش کریں گے کہ عارف صاحب سے جو چیدہ 8 سے 10 حلقے، 24 حلقوں میں سے میری کوشش ہوگی کہ 8 سے 10 حلقے جو مین ہیں اسکردو یا گلگت اور دیامر، ان کو ہم جو ہے وہ ٹچ کریں گے اور اس کے اوپر سیر اصل گفتگو کریں گے. یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ ہمارے چینل کے ساتھ رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ عارف صاحب سے جو ہمیں معلومات مل رہی ہیں وہ آپ کو دیگر کہیں سے مطلب چینل سے یا جو کہہ لیں کہ رپورٹنگ ہے یا میڈیا سے آپ کو نہیں ملیں گی. بہت شکریہ.